बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। आप फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 22 दिसंबर है। आज इस वीडियो में हम पंजाब असम्बली की बात करेंगे, पंजाब हुकूमत की बात करेंगे और इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके सामने रखेंगे। कल रात 12 बजे एक शटअप कॉल दी गई पीडीएम हुकूमत को, 14 जमातों को, क्योंकि इन्होंने कल रात 12-1 बजे तक ये ठानी हुई थी कि जी हम आज गवर्नर पंजाब से बाकायदा वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब को डी नोटिफाई करवा देंगे। हालांकि ये सारी जमातें जानती हैं कि आइन और कानून इस चीज़ की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं देता। गवर्नर साहब इस चीज़ के मजाज ही नहीं है। असम्बली का इजलास चल रहा है, आप उन्हें जो है एक तो पहले आप उनको वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने का नहीं कह सकते, ठीक है। उसके बाद अगर असम्बली का इजलास चल रहा हो तो जब तक आप नो कॉन्फिडेंस मोशन नहीं आती है तब तक आप उनको कह ही नहीं सकते हैं नो कॉन्फिडेंस मोशन आ गई। उसके बाद या तो उन्होंने नो कॉन्फिडेंस मोशन से जो है इनकार किया हो और एतमाद का वोट लेने से इनकार किया तो आप उनको डी नोटिफाई कर देंगे। आपने सिर्फ इजलास बुलाने का कहा और उन्होंने कहा कि जी असम्बली का इजलास चल रहा है तो हम क्यों ऐवान इकबाल में इजलास बुलाएं, तो उसके ऊपर डी नोटिफाई करवाने की जो है वो रात को प्लान था। लेकिन उसके बाद एक शटअप कॉल आई और शटअप कॉल कहाँ से आई ये आपके सामने रखेंगे। अभी इस टाइम क्या चल रहा है, आज इमरान खान साहब ने अपने तमाम पंजाब के जो एमपीएस हैं और एक प्रोटेस्ट करने जा रहे हैं गवर्नर हाउस के सामने, और वहाँ जो उसकी सिक्योरिटी है वो बाकायदा रेंजर्स और पुलिस को दे दी गई है। क्या सूरत हाल बनने जा रही है, अभी एक ताज़ा तरीन खबर आई। गवर्नर साहब को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की तरफ से एक ताज़ा तरीन मशवरा दिया गया और अब गवर्नर साहब क्या कर सकते हैं। गवर्नर साहब और परवेज़ इलाही साहब इस टाइम बिल्कुल आमने सामने आ चुके हैं। क्या परवेज़ इलाही साहब आज रात तक डी नोटिफाई हो जाएंगे, ये आपके सामने रखेंगे। चौधरी फवाद हुसैन साहब क्या कहते हैं पीडीएम की लीडरशिप के बारे में, उन्होंने एक ताज़ा तरीन ट्वीट किया, वो भी आपके सामने रखेंगे। बिलावल भुट्टो साहब जो हैं वो बड़े गुस्से में हैं। कल रात उन्होंने अमेरिका से वापसी थी उनकी और वहाँ से उन्होंने बैठकर वॉइस ऑफ अमेरिका और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वहाँ बैठकर उन्होंने हमारे अदारों के ऊपर बड़ी कड़ी तनकीद की, क्योंकि उनका नज़र आ रहा है कि पंजाब और केपीके की हुकूमतें, उनके वालिद मोहतरम जो हैं वो आकर लाहौर में बैठे हुए अरबों रुपए लेकर आए हैं और वो पंजाब की हुकूमत गिराने के चक्करों में हैं। हालांकि सिंध की जो सूरत हाल है वो भी आपके सामने रखेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। लेकिन उनके वालिद मोहतरम जो हैं वो लाहौर आकर बैठे हुए मुलाकातें कर रहे हैं, लेकिन उनके हाथ कुछ नहीं आ रहा। तो उन्होंने वहाँ अमेरिका में बैठकर क्या इल्ज़ामात लगाए हैं और क्या कहा है हमारे अदारों के बारे में, ये भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक़ है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले आपके सामने रखते हैं कि जी परवेज़ इलाही साहब ने ट्वीट किया है आज, उसमें वो क्या कहते हैं। उन्होंने कहा कि इंशाल्लाह इमरान खान के साथ दिलो जान से हैं और साथ देते रहेंगे। मुस्लिम लीग काफ मुत्तहिद है और मुत्तहिद रहेगी, क्योंकि ये भी खबर चलाई जा रही थी कि मुस्लिम लीग काफ के जो रहनुमा हैं जो कि 10 एमपीएस हैं वो ही अब दोबारा इनको वोट नहीं डालेंगे परवेज़ इलाही साहब को और वो चौधरी शुजात हुसैन की बात मानेंगे। लेकिन पार्लिमानी लीडर जो हैं वो सारे इनके साथ हैं परवेज़ इलाही साहब के साथ, तो ऐसा नहीं हो सकता कि वो चौधरी शुजात हुसैन की बात माने, ये हो ही नहीं सकता। तो इसलिए उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग काफ मुत्तहिद है और मुत्तहिद रहेगी। अफवाहें फैलाने वाले मखसूस एजेंडे पर चल रहे हैं और इख्तलाफात का प्रोपेगेंडा करने वालों को मज़मूम मज़ाहिम नाकाम होकर रहेंगे। यानी कि उन्होंने फिर वाज़िया कर दिया कि इमरान खान के साथ दिलो जान से हैं और उनके साथ ही चलेंगे। अब फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट किया है, वो बड़ा इंटरेस्टिंग ट्वीट है। उन्होंने कहा कि पीडीएम की लीडरशिप के चेहरे अवाम के विलन हैं। अदारे अवाम मुखालिफ क़ुव्वतों के साथ खड़े ना हों, अवाम को हुकूक से महरूम रखने के लिए माफिया का साथ देना मुल्क के मुफाद में नहीं है। हमारे अदारे इस टाइम अवाम मुखालिफ क़ुव्वतों के साथ खड़े हैं। तो ये कल रात जो फैसला हुआ है जो कि डी नोटिफाई करवाया जा रहा था और इसके पीछे कौन सी ताकतें थी, कौन डी नोटिफाई करवाना चाह रहा था और कौन इनके साथ खड़ा था और फिर कहाँ से शटअप कॉल आई, ये भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन उसी हवाले से उन्होंने ट्वीट किया है, तो वो कह रहे हैं कि अदारे जो हैं अवाम मुखालिफ क़ुव्वतों के साथ ना खड़े हों, अवाम को हुकूक से महरूम रखने के लिए माफिया का साथ देना मुल्क के मुफाद में नहीं है। कौम ऐसे किरदार और सूरतकारों को माफ़ नहीं करेगी। आइन का एहतराम करें और अवाम को हुकूमत चुनने का हक दिया जाए। अच्छा, ये बात जो है ना कि जी अवाम को हुकूमत चुनने का जो है वो दिया जाए, हक दिया जाए। क्या पाकिस्तान के जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, पाकिस्तान के बिजनेसमैन, पाकिस्तान की जितनी अशराफिया है, पाकिस्तान के आइन और कानून नाफिज करने वाले अदारे, पाकिस्तान की सिक्योरिटी नाफिज करने वाले अदारे, तमाम स्टेक होल्डर और इवन के रियासत पाकिस्तान सब जानते हैं कि पाकिस्तानी अवाम इस टाइम किसके साथ खड़ी है और पाकिस्तानी अवाम इस टाइम क्या चाह रही है और पाकिस्तान के हक में बेहतरी क्या होगी और इलेक्शन से ही पाकिस्तान स्टेबलाइजेशन की तरफ जाएगा। लेकिन फिर भी सिस्टम को बचाने के लिए जो है कुछ कुव्वतें ऐसी हैं जो इस फरसूदा निज़ाम को बचाने के लिए अपना आखिरी ज़ोर लगा रही हैं और उनका ज़ोर ख़त्म हो जाएगा। पाकिस्तान इंशाअल्लाह
اچھائی کی طرف جائے گا اور یہ نظام اب نہیں چلے گا۔ ہم ہمیشہ سے آپ کے سامنے کہتے آئے ہیں یہ نظام اپنی موت آپ مرتا جا رہا ہے۔ گورنر بلیغ الرحمان صاحب نے جو ہے آج صبح ہی جو ہے وہ کیا ہے کہ جی رپلائی ٹو دا اسپیکر رولنگ آف یسٹرڈے وچ واز alleged اینڈ انکانسٹیٹیوشنل۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جی جو رولنگ جاری کی گئی اسپیکر پنجاب اسمبلی کی طرف سے سبطین حسین کی طرف سے وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے۔ انہوں نے کہا تھا کہ جی گورنر صاحب جو ہیں وہ تو جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں ان کو یہ کہنے کے مجاز ہی نہیں ہے، اور کیسے ان کو کہہ سکتے ہیں کہ جی آپ اعتماد کا ووٹ لیں، حالانکہ اجلاس چل رہا ہے اور سارے جو ایم پی ایز ہیں وہ ساتھ کھڑے ہیں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ جی ان کی جو رولنگ ہے وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے۔ بلاول بھٹو صاحب نے بڑا غصے کا اظہار کیا ہے جی، وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، لیکن جو ذرائع نون لیگ ہیں ان کو رات کو کس طرح کی امید دلائی گئی اور ان کو کہاں سے کہا گیا کہ جی آپ کا کام ہو جائے گا، جی آپ ڈی نوٹیفائی والے چکر میں مت پڑیں، آپ کا کام ہو جائے گا اور پرویز الہی صاحب خود استعفیٰ دے دیں گے۔ اور یہ بھی کہا گیا کہ جی پرویز الہی صاحب نے یہ ہمیں کہا تھا کہ جی وہ خود ہی چلے جائیں گے، تو آپ تھوڑا سا ویٹ کریں، انتظار کریں، اور ڈی نوٹیفائی والا کام جو ہے وہ غیر قانونی ہے، آپ اس چکر میں مت پڑیں، اور پرویز الہی صاحب خود استعفیٰ دے دیں گے۔ اب آج جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی طرف سے مشورہ دے دیا گیا باقاعدہ گورنر صاحب کو کہ جی آپ قانونی ٹیم سے مشاورت کریں اور ڈی نوٹیفائی والے چکر میں نہ پڑیں۔ وزیر اعلیٰ کو اگر آپ ڈی نوٹیفائی کرنے جائیں گے تو عدالت ان کو ریلیف دے دے گی، قانون اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ انہوں نے تو انکار تو نہیں کیا کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیں گے یا نہیں لیں گے، تو آپ ان کے انکار سے پہلے کیسے ان کو ڈی نوٹیفائی کر سکتے ہیں؟ اور اعتماد ان کے ساتھ اتنی بڑی تعداد ہے، اور نو کانفیڈنس موشن کے اوپر جب ووٹنگ ہوگی اور ان کو پتہ ہے کہ ہمارے پاس نمبرز پورے نہیں ہیں تو پھر ہم اور زیادہ ذلیل ہو جائیں گے۔ تو باقاعدہ ان کو کہا گیا کہ جی آپ تھوڑے سے آرام سے چلیں اور آپ لیگل ٹیم سے مشاورت کریں، اور اب لیگل ٹیم نے جو ان کو مشورہ دیا ہے انہوں نے کہا ہے کہ جی آپ اعتماد کا ووٹ دینے سے انکار تک وزیر اعلیٰ کو ڈی نوٹیفائی نہیں کیا جا سکتا، یہ آپ کا مجاز ہی نہیں ہے، آپ اس چیز کی آپ ایسے کام مت کریں۔ تو یہ باقاعدہ مشورہ دے دیا گیا اور یہ ٹھوس ہو گیا سب کچھ۔ باقاعدہ رات کو یہ کوشش کی گئی کہ جی ڈی نوٹیفائی کر دیا جائے گا، لیکن پھر شٹ اپ کال آ گئی اور مزید کسی بھی انتشار کی طرف ملک کو نہیں جانے دیا جائے گا۔ جیسے کہ ہم آپ کو پہلے سے بتاتے آئے ہیں، ملک انشاءاللہ بہتری کی طرف جائے گا۔ یہ جو 7 ماہ کا ایک پورے ملک میں گرداب مچایا گیا اور پورے ملک کو جو ہے تہس نہس کیا گیا، اب اس کو ٹائم لگے گا کچھ چیزوں کو سیٹ ہونے میں۔ نئی رجیم آئی ہے اور اس کو تھوڑا سا سیٹ ہونے میں بھی ٹائم لگے گا، اس لیے تھوڑی چیزیں وقت لیں گی، اور یہ اب آہستہ آہستہ انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ بہتری کی طرف جائے گا۔ معیشت کی بے شک صورتحال اچھی نہیں ہے، انہوں نے تباہ کر دیا ہے، لیکن ان کا فائنل یہی ہے کہ جی ہم نے اپنی سیاست بچانی ہے۔ ملک بے شک تباہ ہو جائے، ملک کا بے شک کچھ نہ بچے، لیکن ہماری سیاست بچنی چاہیے، اگر ہم نہیں تو پھر کوئی بھی نہیں۔ اور رانا ثناء اللہ صاحب تو آج بھی کہہ رہے تھے کہ جی وزیر اعلیٰ صاحب نے اعتماد کا ووٹ لینے سے انکار کیا ہے تو وہ وزیر اعلیٰ نہیں رہتے ہیں، تو اب قانونی ٹیم سے مشاورت کر لیتے تو شاید اس طرح کی بونگی نہ مارتے۔ اب جاتے جاتے آپ کو ذرا بلاول صاحب کے حوالے سے بھی خبر دیتے جائیں کہ انہوں نے رات کو وہاں سے امریکہ سے نکلتے ہوئے جو پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا کہ ہمارے مطابق اداروں میں ایسے لوگ موجود ہیں جو قبل از وقت انتخابات میں دھاندلی سے پی ٹی آئی کو جتوا سکتے ہیں۔ بلاول نے بدھ کو امریکہ سے واپسی سے قبل یہ پریس کانفرنس کی اور انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ خبریں ہیں کہ جی یہ جو قبل از وقت انتخابات کروائے جا رہے ہیں، یہ پی ٹی آئی کو باقاعدہ جو ہے جتوانے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے اور ایسے نہیں چلے گا۔ جو نیوٹرل کہہ رہے تھے وہ نیوٹرل نہیں ہوئے، تو اب ان کو نظر آ رہا ہے، ان کو یہ صاف پتہ ہے کہ اگر الیکشن ہوتے ہیں پاکستان میں اس ٹائم تو عمران خان کو کوئی نہیں ہرا سکتا، عمران خان پاکستان کا پرائم منسٹر ہوگا۔ تو اب والد محترم جو پہنچے میں اربوں روپے لے کے، وہ بھی کچھ سے بھی کچھ نہیں بنا، تو اب اسی طرح جو ہے اداروں کے اوپر تنقید کی جائے اور اداروں کے اوپر ہرزہ سرائی کی جائے کہ جی آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں اور اس گندے بدبودار نظام کو بچائیں ہمارے ساتھ مل کر، تو اب نہیں ہوگا ایسا۔ یہ مضموم کوششیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں اور اب اس طرح کا کیچڑ جو ہے اچھالا جائے گا، اپنا جو گند ہے وہ اتار کر دوسروں کے اوپر پھینکنے کی کوشش کی جائے گی۔ ہماری جو سو کالڈ سیاسی جماعتیں ہیں، جمہوریت کی جو چیمپئنز ہیں، اب وہ اس نہج کے اوپر آئیں گے اور ابھی آپ دیکھیں گے کہ اپنے کپڑے یہ خود اتاریں گے آنے والے دنوں میں۔ تو یہ اس ٹائم کی صورتحال ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا، اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔